बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक ऐसा अमल बताऊंगा जो अल्लाह को बहुत पसंद है। अगर आप ये अमल मुझसे सीख लें तो फरिश्ते आपकी मदद के लिए उतरेंगे। मुंह से निकली हर दुआ उसी वक्त कबूल होगी। ये अमल मुख्तसर सा है, यानी हम अल्लाह को 2 सेकंड में कैसे राजी करें। एक सच्चा वाकया भी आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको अमल की समझ आ जाए। आपसे बस दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। मोहतरम साथियों, बनी इसराइल के जमाने में एक मर्तबा कहत पड़ गया। मुद्दतों से बारिश नहीं हो रही थी। लोग हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गए और अर्ज किया, या कलीमुल्लाह, रब्बे ताला से दुआ फरमाएं कि बारिश नाजिल फरमाए। चनाचा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हमरा लिया और बस्ती से बाहर दुआ के लिए आ गए। ये लोग 70,000 या इससे कुछ जायद थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़ी आजिज़ी से दुआ करना शुरू की, मेरे परवरदिगार, हमें बारिश से नवाज, हमारे ऊपर रहमतों की नवाजिश कर। छोटे छोटे मासूम बच्चे, बेजुबान जानवर और बीमार सभी तेरी रहमत के उम्मीदवार हैं। तू इन पर तरस खाते हुए हमें अपनी दामने रहमत में जगा दे। दुआएं होती रहीं मगर बादलों का दूर दूर तक पता न था। सूरज की तपिश और तेज हो गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ। अल्लाह ताला से दुआ के कबूल ना होने की वजह पूछी तो वही नाजिल हुई, तुम्हारे दरमियान एक ऐसा शख्स है जो गुज़श्ता 40 सालों से मुसलसल मेरी नाफरमानी कर रहा है और गुनाहों पर मसर है। ए मूसा, आप लोगों में ऐलान कर दें कि वो निकल जाए, क्योंकि उस आदमी की वजह से बारिश रुकी हुई है और जब तक वो बाहर नहीं निकलता बारिश नहीं होगी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, बारी ताला, मैं कमजोर सा बंदा, मेरी आवाज भी ज़ईफ है। ये लोग 70,000 या इससे भी ज्यादा हैं, मैं उन तक अपनी आवाज कैसे पहुंचाऊंगा। जवाब मिला कि तेरा काम आवाज देना है, पहुंचाना हमारा काम है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को आवाज दी और कहा, ए रब के गुनाहगार और नाफरमान बंदे, जो गुज़श्ता 40 साल से अपने रब को नाराज कर रहा है और उसको दावत मुबारजत दे रहा है, लोगों में से बाहर आ जा। तेरे ही काले करतूतों की पादाश में हम बाराने रहमत से महरूम हैं। उस गुनाहगार बंदे ने अपनी दाएं बाएं देखा, कोई भी अपनी जगह से ना हिला। वो समझ गया कि वही मतलूब है। सोचा कि अगर मैं तमाम लोगों के सामने बाहर निकला तो बेहद शर्मिंदगी होगी और मेरी जग हंसाई होगी, और अगर मैं बाहर ना निकला तो महज मेरी वजह से तमाम लोग बारिश से महरूम रहेंगे। अब उसने अपना चेहरा अपनी चादर में छुपा लिया, अपने गुज़श्ता अफ़ालो अमाल पर शर्मिंदा हुआ और ये दुआ की, ऐ मेरे रब, तू कितना करीम है और बुर्दबार है कि मैं 40 साल तक तेरी नाफरमानी करता रहा और तू मुझे मोहलत देता रहा, और अब तो मैं यहाँ तेरा फरमाबरदार बनकर आया हूँ। मेरी तौबा कबूल फरमा और मुझे माफ फरमा कर आज जिल्लत और रुसवाई से बचा ले। अभी उसकी बात पूरी नहीं हुई थी कि आसमान बादलों से भर गया और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दोबारा अर्ज किया, या इलाही, आपने बारिश कैसे बरसाना शुरू कर दी। वो नाफरमान बंदा तो मजमा से बाहर नहीं आया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, जिसकी बदौलत मैंने बारिश रोक रखी थी उसी की बदौलत अब बारिश बरसा रहा हूं, इसलिए कि उसने तौबा कर ली है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या अल्लाह, उस आदमी से मुझे भी मिला दे ताकि मैं उसको देख लूं। फरमाया, ए मूसा, मैंने उसको उस वक्त रुसवा और ख्वार नहीं किया जब वो मेरी नाफरमानी करता रहा, और अब जबकि वो मेरा मती और फरमाबरदार बन चुका है तो उसे कैसे शर्मिंदा और रुसवा करूं। वो एक गुनाहगार और नाफरमान शख्स था और उसकी बदौलत बारिश का नजूल नहीं हो रहा था, और चंद को छोड़कर तमाम उम्मत ही गुनाहगार और गफलत में हो तो फिर क्या हशर होगा। सूरतुल जिन आयत नंबर 16 में रब्बे ताला ने सच फरमाया है कि लोग अगर राह रास्त पर सीधे रहते तो यकीनन हम उन्हें बहुत वाफिर पानी देते। ये हम सब के लिए एक पैगाम है, ये कि जो अल्लाह 70 माओं से बढ़कर प्यार करे, वो करीम और रहीम अल्लाह बहुत मेहरबान बख्शने वाला है, जिसने रहमत को अपने आप पर लाजिम कर लिया है। हमें चाहिए कि सच्चे दिल से तौबा करें
اللہ ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے۔ ناظرین اکرام، اللہ کا کوئی ایسا بندہ نہیں جس کے دل و دماغ دنیا کے ہمہ ہمی چمک دمک اور رنگ رلیوں سے متاثر نہ ہوتے ہوں۔ نفسانی خواہشات، دنیا کی مختلف لذتیں اور پھر شیطانوں کے مختلف جہتوں سے تسلسل کے ساتھ حملے ہیں، جن کے سبب ولی صفت انسان بھی غفلت کا شکار ہو کر گناہ اور قصور کر بیٹھتا ہے۔ لیکن جب وہ ندامت، شرمندگی اور اللہ کے نزدیک جواب دہی کا احساس پیدا کرتا ہے اور اپنے آپ کو مجرم اور خطا بار سمجھ کر معافی اور بخشش مانگتا اور آئندہ کے لیے توبہ کرتا ہے، تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور وہ اللہ کی نظر میں اتنا محبوب اور پیارا انسان ہو جاتا ہے جیسا کہ اس نے کوئی گناہ ہی نہ کیا ہو۔ قرآن مجید میں توبہ و استغفار کرنے والے بندوں کے لیے صرف معافی اور بخشش ہی کی نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی خاص عنایت و محبت اور اس کے پیار کی بشارت سنائی گئی ہے کہ اللہ محبت رکھتا ہے توبہ کرنے والوں سے اور محبت رکھتا ہے پاک صاف رہنے والوں سے۔ ایک موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کی توبہ سے اتنا خوش ہوتا ہے جیسا کہ وہ سوار جس کی سواری کھانے پانی کے ساتھ کسی چٹیل میدان میں کھو جائے اور وہ مایوس ہو کر ایک درخت کے نیچے سو جائے، جب آنکھ کھلے تو دیکھے کہ وہ سواری کھڑی ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر کوئی سوار تنہا جنگل میں سفر کر رہا ہو اور راستے بھر کے لیے کھانے پینے کا سامان بھی اس جانور پر لدا ہوا ہو، اور پھر وہ سفر کے دوران کسی دن دوپہر میں کہیں سایہ دیکھ کر اترا اور آرام کی نیت سے سو گیا، جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ اس کی سواری کا جانور اپنے سارے ساز و سامان کے ساتھ غائب ہے، تو اسے بہت سخت تکلیف ہوگی اور پریشانی کی شدت سے دوچار ہو کر موت کی تمنا کرے گا۔ لیکن جب کچھ دیر کے بعد اسے سواری اور اس کے ساتھ تمام ساز و سامان مل جائے تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں رہے گی اور وہ رقص و سرور کے عالم کیف میں غرق ہو جائے گا۔ اسی طرح جب جرم و گناہ کے بعد کوئی بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور سچے دل سے توبہ کے ذریعے اللہ کا قرب چاہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو اس مایوس شخص سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے اور وہ اپنے خطا کار بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کے نزدیک کوئی چیز دو قطروں سے زیادہ محبوب نہیں، ایک آنسو کا قطرہ جو اللہ کے خوف سے نکلا ہو اور دوسرا خون کا وہ قطرہ جو اللہ کے راستے میں گرا ہو۔ ندامت کے آنسوؤں کے وہ قطرے جو سجدہ میں گناہگاروں کی آنکھوں سے گرتے ہیں اتنے قیمتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو شہیدوں کے خون کے برابر وزن کرتی ہے۔ اللہ کے نزدیک بندوں کی ندامت اور آنسوؤں کے اس قدر اہم ہونے کی وجہ بیان کرتے ہوئے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اللہ کی عظمت و جلالت شان کی جو بارگاہ ہے وہاں آنسو نہیں ہیں، اس لیے وہ ہمارے آنسوؤں کی بہت قدر کرتے ہیں، کیونکہ آنسو تو گناہگار بندوں کے نکلتے ہیں، فرشتے رونا نہیں جانتے، کیونکہ ان کے پاس ندامت نہیں ہے، ان کو قرب عبادت حاصل ہے، قرب ندامت حاصل نہیں۔ قرب ندامت تو ہم گناہگاروں کو حاصل ہے۔ توبہ کا دروازہ اس وقت تک کھلا ہے جب تک کہ بندہ سکرات کے عالم میں نہ پہنچ جائے، اور جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہ ہو اور جان کنی کے وقت کی گئی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جیسا کہ مسند احمد میں ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک کہ اسے جان کنی کا وقت نہ آ جائے، یعنی آخری سانس کے وقت کی گئی توبہ نامقبول ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنی رحمت سے ہمیں دنیا و آخرت میں نوازتا رہے۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔